सुल्तान जलसे में शिरकत से रोकने के लिए गिरफ्तार सियासी कारकुनान को 30 दिनों के लिए नजरबंद करा दिया गया। फैसलाबाद भर में 140 कारकुनान और मुकामी लीडर्स को गिरफ्तार किया गया था। नजरबंदी के अहकाम डीसी फैसलाबाद ने जारी किए। सीपीओ ने अहकाम पर अमल दरामद करते हुए गिरफ्तार शुदगान को नजरबंद करा दिया, जबकि कमालिया के साबिक लीगी काउंसलर सजाद हुसैन खोखर को पुलिस ने रिहा कर दिया। जड़ावाला में मोटरवे M3 पर लाइन वॉयलेशन और एहतजाज करने पर रुकन कौमी असेंबली के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। गुज़श्ता रोज MNA रमेश लाल गुरुद्वारा जन्म इस्तेहान ननकाना तकरीबात में शिरकत के लिए जा रहे थे। वॉयलेशन पर मोटरवे पुलिस की जानिब से रोका गया। रुकन कौमी असेंबली ने गाड़ी दरमियान में लगाकर ट्रैफिक के लिए मोटरवे को बंद कर दिया था। टोबा टेक्सिंग की रजाना इंटरचेंज पर पुलिस मुस्लिम लीग की नायब सदर मरियम नवाज का इस्तकबाल। लीगी MNA जुनेद अनवर, जिला सदर अमजद अली जावेद, MPA अयूब खान ने पुरतकबाल इस्तकबाल किया। लीगी रहनुमा काफिले की शक्ल में मुल्तान के लिए रवाना हुए। रजाना इंटरचेंज पर पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद रही। मुस्लिम लीग नवाज की सियासी पावर शो के लिए घंटा घर के 8 बाजारों की ताजरों को दावत। साबिक MPA शेख इजाज और इरफान मनान की सुप्रीम अंजुमन के दफ्तर आमद। साबिक डिप्टी मेयर की चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन के हमरा ताजरों से मुलाकात। अमीन भट्ट कहते हैं कन्वेंशन हर सूरत में होगा। ताजरों की 4 दिसंबर को वर्कर कन्वेंशन में शिरकत की यकीन दहानी। कोरोना वायरस के वाश जारी। फैसलाबाद में 17 केसेस सामने आ गए। 35 मरीज अलाइंस 4 DHQ अस्पताल में जेर इलाज रवा साल। कोरोना वायरस के बायस जाँ बहक मरीजों की तादाद 224 हो गई। महकमा सेहत जंग भी अलर्ट। DHQ अस्पताल में बेड्स की तादाद 40 कर दी गई। कमालिया में कोरोना वायरस का खतरा। मोहल्ला हुसैन शाह, मोहल्ला चढ़ और इस्लाम नगर को हॉटस्पॉट डिक्लेयर करके 8 दिसंबर तक सील कर दिया गया। कायम मुकाम असिस्टेंट कमिश्नर कमालिया गुलाम मुर्तजा, चीफ ऑफिसर उमैर दिलदार और SHO सिटी मजहर तबस्सुम सियाल ने कार्रवाई की। तालीमी इदारे बंद। पंजाब हुकूमत ने बेफॉर्म जमा कराने की तारीख में तौसी कर दी। फैसलाबाद में CEOs को 16 दिसंबर तक तलबा के बेफॉर्म का डाटा ऑनलाइन करने की हिदायत कर दी। नादरा में तलबा के बेफॉर्म इन प्रोसेस होने के बायस तौसी कर दी गई। जड़ावाला ऑफिस में गहमा गहमी, कोरोना SOPs नजरअंदाज, किसी ने मास्क पहना, ना ही समाजी फासले का ख्याल रखा। टोबा नादरा ऑफिस के बाहर भी कतारें लग गई। सैकड़ों मर्द व खवातीन बेफॉर्म के लिए ख्वार होने लगे। फैसलाबाद में डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अताउल मोनम की कार्रवाई। अहमद सच्चा बच्चा, बिस्मिल्लाह दवाखाना, मून मेडिकेयर और खालिद मेडिको सील कर दिए गए। चारों अताइयों के खिलाफ पंजाब हेल्थ केयर कमीशन को भिजवा दिए गए। लालिया शहर तरक्की की राह पर गामजन। म्यूनसिपल कमेटी को लिफ्टर समेत 12 बड़े और 18 छोटे कूड़ादान मिल गए। MPA तैमूर अमजद लाली और DC मोहम्मद रियाज ने 1 करोड़ की मशीनरी MC के हवाले की। वज़ीर आज़म इमरान खान के इंडस्ट्री को रिलीफ देने के लिए अहम ऐलानात। हुकूमत सस्ती बिजली देने के वादे पर जल्द अमल दरामद कराए। पावरलूम मालिकान ने ऐलानात को जल्द फैसले में तब्दील करने की अपील कर दी। टेक्सटाइल सेक्टर के लिए एक और रिलीफ। बिजली की कीमतें अगले 2 माह के लिए 7.5 सेंट फी यूनिट करने की मंजूरी दे दी। कैप्टो पावर और CNG सेक्टर के लिए गैस की फराहमी अगले 2 माह के लिए मुअत्तल कर दी गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 4 रुपए फी लीटर इजाफा। पेट्रोल, लाइट डीजल और मट्टी के तेल की कीमतें बरकरार। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 105 रुपए 43 पैसे फी लीटर हो गई। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन जारी किया। फैसलाबादी पार्लियामेंटेरियंस की कमिश्नर साकिब मन्नान से मुलाकात। सूबाई वजीर अजमल चीमा, MNAs राजा रियाज और खुरम शहजाद की शिरकत। MPA लतीफ नजर, शकील शाहिद, वारिस अजीज और अदील परवेज गुजर शरीक। तरक्याती मंसूबों और मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। फैसलाबाद में रवा माली साल के इनकम टैक्स गोशवारों का मामला। रीजन भर में रजिस्टर्ड NTN होल्डर्स की तादाद 4 लाख से जायद।
سرکاری ملازمین اور کاروباری طبقے کی بڑی تعداد نے انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرائی۔ 8 دسمبر تک ریٹرنز جمع نہ کرنے والوں کو 1,40,000 جرمانہ ہوگا۔ غیر قانونی کالونی ڈیولپرز کو بھاری جرمانے عائد کرنے کا فیصلہ۔ فیصل آباد کی 300 سے زائد کالونیاں سرے سے غیر قانونی، 179 سے زائد منظوری کے مرحلے میں۔ چیئرمین لطیف نظر کالونیوں کے معاملات شفاف بنانے کے لیے پرعزم۔ گنے کے کرشنگ سیزن کے نتیجے میں چینی سستی ہونے لگی۔ ہول سیل میں فی کلو چینی کی قیمت 4 روپے کمی 84 روپے کی ہو گئی۔ بازار میں 86 روپے میں ملنے لگی۔ عوام نے چینی 55 روپے کلو کرنے کا مطالبہ کیا۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن سے الحاق شدہ نجی سکولز کے طلباء کے آن لائن اور سکول ریکارڈ میں تضاد۔ طلباء کے نام اور والدین کے نام میں بھی بے شمار غلطیوں کی نشاندہی۔ پی ای ایف نے نوٹس لے لیا۔ نجی سکولز کو 20 دسمبر تک درستگی کی ڈیڈ لائن دے دی گئی۔ چیمبر آف کامرس میں کلین اینڈ گرین پاکستان کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس۔ چیئرمین رانا اکرام اللہ، خالد شاہ اور دیگر ممبرز نے شرکت کی۔ رانا اکرام اللہ کہتے ہیں شہر کے 17% علاقوں سے درخت کاٹ دیے گئے۔ اجلاس میں شجرکاری مہم کو بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ فیصل آباد کے مستحقین کے لیے ضلع بھر میں 7 احساس کفالت سینٹرز قائم۔ فی خاندان کو فی کس 12,000 روپے دیے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے انتظامات کا جائزہ لیا۔ احساس کفالت پروگرام کے تحت چنیوٹ کی غریب اور مستحق خاندانوں کی امداد۔ 2 سماہی قسطوں کی ادائیگی کر دی گئی۔ ڈگری کالج برائے خواتین میں مستحقین کو 6,000 روپے دیے جائیں گے۔ احمد پور سیال ڈگری کالج گارڈ موڑ پر احساس کفالت سینٹر قائم۔ رجسٹرڈ خواتین کو 2 سہ-ماہی اقساط کی رقم دی جائے گی۔ پارلیمانی سیکریٹری رانا شہباز احمد اور اے سی رمیز ظفر کا احساس کفالت سینٹر کا دورہ۔ انتظامات کا جائزہ لیا۔ تحصیل احمد پور سیال اور 18 ہزاری میں باہمت بزرگ پروگرام کا آغاز۔ تحصیل احمد پور سیال میں پارلیمانی سیکریٹری رانا شہباز اور اے سی رمیز ظفر، جبکہ تحصیل 18 ہزاری میں مشیر وزیر اعلی پنجاب فیصل حیات اور اے سی اسد علی نے رجسٹرڈ خواتین میں کارڈ تقسیم کیے۔ ٹوبہ میں ڈی پی او کی زیر صدارت ریٹائرڈ اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی ایس پی پیٹرولنگ خرم سعید، سینئر کلرک عبدالستار کو الوداع کیا گیا۔ الوداعی تقریب میں ڈی ایس پی آرگنائزڈ کرائم واجد بھروانہ کی شرکت، ڈی ایس پی لیگل محمد اشرف، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر بہار حسین بھٹی اور دیگر کی شرکت۔ باہمت بزرگ پروگرام جھنگ میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر شاہد جوہیا نے افتتاح کیا۔ بزرگ خواتین کو ماہانہ 2,000 روپے دیے جائیں گے۔ پہلے فیز میں 17,000 رجسٹرڈ خواتین کو وظیفہ دیا جائے گا۔ جھنگ میں ممبر پنجاب بار ایڈوکیٹ چودھری مشتاق کی کامیابی، وکلاء کی جانب سے نو منتخب ممبر پنجاب بار ایڈوکیٹ چودھری مشتاق کا بھرپور استقبال کیا گیا۔ حامیوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے اور آتش بازی، نو منتخب ممبر پنجاب بار چودھری مشتاق نے وکلاء کا شکریہ ادا کیا۔ مسیحی برادری کی جانب سے کرسمس کی تیاریاں، کرسمس ٹری سجائے جانے لگے۔ لاسال سکول میں ٹری سج گیا۔ ایم پی اے خلیل طاہر سندھو اور بشپ اندریاس رحمت نے افتتاح کیا۔ چک جمرہ دارالاحسان کے 16 سالہ سفود کا اعزاز، پشاور میں ہونے والی انڈر 16 گیمز میں گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ 16 سالہ عبداللہ گل نے 42 پوائنٹ تھرو کر کے پہلی پوزیشن اپنے نام کی۔ ٹائٹل جیت کر علاقے بھر کا نام فخر سے بلند کر دیا۔ شیر پنجاب ٹی20 کرکٹ ٹورنامنٹ کے بوہڑا والی گراؤنڈ میں میچز، سارے کرکٹ کلب اور ایس پی ایس نے بیٹنگ اور بالنگ کا جادو چکایا۔ پاکستان تحریک انصاف ٹریڈرز ونگ نارتھ پنجاب کے جنرل سیکرٹری کامران گیلانی 34 برس کے ہو گئے۔ سالگرہ پر دوست احباب اور پارٹی قائدین کی مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ موسم سرما میں سردی کی شدت سے بچنے کے لیے گرم کپڑوں کی مانگ میں اضافہ، گھنٹہ گھر کے اعتراف میں جیکٹس کی فروخت بھی بڑھ گئی۔
چلتی پھرتی دکانوں سے خریداری کا سلسلہ جاری۔ اور سردی میں اضافے کے ساتھ ہی تنیوٹ کے شہریوں کا گرما گرم فوڈ پوائنٹس کا رخ۔ سرد موسم میں شہری گرما گرم کھانوں کے مزے لوٹنے لگے، جبکہ بعض افراد برگر، شوارمے اور بھاپ اڑاتے تکوں پہ ہاتھ صاف کرتے دکھائی دیے۔